अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम कल वाली क्लास में तक़सीम मिरास के सिलसिले में उसकी अहमियत और उसकी हिकमतों पर मुफस्सिल गुफ्तगू हमने समात फरमाई थी। आइए उसके बाद वाले हिस्से की तरफ हम चलते हैं, जिसमें मज़ीद तफसीलात हमें आयत नंबर सूरह निसा की आयत नंबर 7 से 13 और सूरह निसा की आयत नंबर 176 के ज़रिए से हमें तफसीलात मालूम होती हैं। सामिन कराम, तक़सीम मिरास के अहकामात बड़ी तफसील के साथ मुझे और आपको सूरह निसा की आयत नंबर 7 से 13 और आयत नंबर 176 में बड़ी तफसील के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक एक चीज़ को खोलकर, एक एक शक को खोलकर तफसील से बताई है। और आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जुमा है कि ये हिस्सा अल्लाह की मुकर्रर किए हैं और अल्लाह यकीनन सब हकीकतों से वाकिफ है और सारी मसलिहतों को जानने वाला है। सामिन इकराम, कुरान करीम की इस आयत ने बता दिया कि मीरास के जो हिस्से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकर्रर फरमाए हैं वो उनका तय शुदा अल्लाह का हुक्म है। इसमें किसी को राय जनी करने या कमी बेशी करने का कोई हक नहीं है और हमें पूरे इत्मीनान क़ल्ब के साथ इसे कबूल करना चाहिए, क्योंकि हमारे खालिक व मालिक का ये हुक्म बेहतरीन हिकमत और मसलहत पर मुबनी है, जो इस आयतों के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे और आपको अता किया है। हमारे नफ़ा का कोई पहलू इसके इहाता इल्म से बाहर नहीं है और जो हुक्म वो करता है किसी हिकमत से खाली नहीं होता। अगर तक़सीम मीरास का मसला खुद हम पर छोड़ दिया जाता तो हम ज़रूर अपनी फहमी की वजह से सही फैसला न कर पाते और मीरास की तक़सीम में बेएतदाली हो जाती। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये फरीज़ा अपने ज़िम्मे ले लिया ताकि माल की तक़सीम में अदल इंसाफ की पूरी पूरी रियायत हो और मैयत के सरमाए मुनसफाना तरीके से मुख्तलिफ मुस्तहक़ीन के हाथों में गर्दिश करे। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर चीज़ को खोल खोल कर हमारे सामने वाज़े मतलब जो है कर दिया है। सामिन इकराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में एक वाक़या पेश आया था और वो ये है कि ओस बिन साबित का इंतकाल हुआ और उसने 2 लड़कियां, एक लड़का नाबालिग और एक बीवी वारिस मतलब जो है छोड़े। मगर अरब के कदीम मतलब जो है दस्तूर के मुताबिक इसके 2 चचाजाद भाइयों ने आकर मरहूम के पूरे माल पर कब्जा कर लिया और औलाद और बीवी में से किसी को कुछ न दिया, क्योंकि इनके नजदीक औरत तो मुतलकन मतलब जो है मुस्तहक़ विरासत न समझी जाती थी, ख्वाह वो बालिग हो या नाबालिग हो। इसीलिए बीवी और दोनों लड़कियों को तो यूं ही महरूम हो गया और लड़का बजाय मतलब जो है वो नाबालिग होता, इस वजह से इसको भी महरूम कर दिया गया था। लिहाजा पूरे माल के वारिस 2 चचाजाद भाई हो गए थे। सामिन इकराम, ओस बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु की बेवा ने ये चाहा कि ये मतलब जो है चचाजाद भाई जो पूरे तिरके पर मतलब जो है कब्जा कर रहे हैं, तो इन 2 लड़कियों से शादी भी मतलब कर लें ताकि इसकी फिक्र से फारिग हो जाएं। मगर उन्होंने ये भी कबूल न किया। तब ओस बिन साबित की बेवा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ हाल किया और अपने बच्चों की मतलब जो है बेबसी और महरूमी की शिकायत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश की। इस वक्त तक चूंकि कुरान मजीद में आयत मीरास नाजिल न हुई थी, इसीलिए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब देने में मतलब जो है वक्फा मतलब जो है लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान था कि वही इलाही के जरिए से जालिमाना मतलब जो है जो कानून है वो जरूर बदला जाएगा। चुनांचा इस वक्त आयत नंबर 7 मतलब जो है उसका नजूल हुआ। आयत नंबर 7 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, तर्जुमा है कि मर्दों के लिए उनके माल में से हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा हो और औरतों के लिए भी इस माल में हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा हो, हाँ वो थोड़ा हो या बहुत हो, ये हिस्सा अल्लाह की तरफ से मुकर्रर करदा है। सामिन इकराम, इस आयत के नुजूल के बाद
اللہ رب العالمین نے وضاحت مطلب جو ہے ساری مطلب جو ہے تقسیم کے سلسلے میں اس کی ابتدائی مراحل میں مطلب جو ہے انسانوں کو سمجھا دیا. اس کے بعد دوسری آیت مطلب جو ہے اس میں آتی ہے کہ وراثت نازل ہوئی جس میں حصوں کی تقسیم تفصیل کے ساتھ اس میں بتائی گئی. اور اس صورت کا دوسرا رکوع مطلب جو ہے پڑھیں تو ان تفصیلات پر ہمیں مشتمل ملتا ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احکام قرآنی کے مطابق کل ترکے کا 8واں حصہ بیوی کو دے کر باقی سب مال مرحوم لڑکے اور لڑکیوں کو اس طرح تقسیم کر دیا کہ اس کا آدھا حصے کو اور آدھے حصے میں دونوں لڑکیوں کو برابر کی جو ہے شریک بنا دیا. اور چچا زاد بھائی بمقابل اولاد کے چونکہ قرب تھے اس لیے ان کو محروم کر دیا گیا. سامعین کرام یہ وہ تفصیل ہے جو اس واقعے کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو میسر آتی ہے. اس آیت کے اندر مما خل منہ اور اکثر کا مطلب جو ہے جملہ آیا ہے. فرمان مطلب دراصل یہ ہے کہ ایک دوسری جاہلانہ رسم کی اصلاح مطلب جو ہے وہاں پہ تھی اور وہ یہ ہے کہ بعض قوموں میں بعض اقسام مال کو بعض خاص مطلب جو ہے وارثوں کے لیے مخصوص کر لیا جاتا تھا. مثلا گھوڑا، تلوار اور اسلحہ وغیرہ یہ سب کچھ نوجوان مردوں کا حق ہوتا تھا، دوسرے وارثوں کو اس سے محروم کر دیا جاتا تھا. نہ قرآن مجید کی اس مطلب ہدایت نے بتلا دیا کہ میت کی مطلب جو ہے مملکت میں جو چیز بھی تھی خواہ بڑی ہو یا چھوٹی ہو ہر چیز میں ہر وارث کا حق ہے. کسی وارث کو کوئی خاص چیز بغیر تقسیم کے خود رکھ لینا جائز نہیں ہے. اس آیت کے ذریعے وضاحت ہمارے سامنے آتی ہے. سامعین اکرام آیت میں جو ارشاد فرمایا گیا کہ نصیب مفروضہ یعنی اس سے یہ بھی بتلایا گیا ہے کہ مختلف وارثوں کی جو مختلف مطلب جو ہے حصے قرآن نے مقرر فرمائے ہیں یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے مقرر کردہ حصے ہیں اور اس میں کسی کو رائے اور زنی کرنے کی ان کو اجازت بالکل بھی نہیں ہے. سامعین اکرام یہ احکامات ہیں جو اللہ رب العالمین نے ہمارے سامنے اس مطلب جو ہے اس کے ساتھ بیان کیے کہ اگر تمہیں یہ دے دیے جاتے تو تم مطلب جو ہے لازم مطلب جو ہے اس کو گڑبڑ کرتے اور لوگوں کو عطا نہیں کرتے تھے. سامعین اکرام اللہ رب العالمین نے تفصیل کے ساتھ ہمارے سامنے باتوں کو مطلب رکھا کہ میت کے بدن کے کپڑے کو بھی ترکہ میں شامل مطلب جو ہے کیا جاتا ہے اور ان کو حساب میں لگائے بغیر یوں ہی صدقہ کر دیتے ہیں بعض لوگ. مگر بعض علاقوں میں تانبے پیتل کے برتن اور مال کو بھی تقسیم کیے بغیر فقیروں کو دے دیتے ہیں. حالانکہ ان سب میں نابالغوں اور غیر حاضر وارثوں کا بھی حق ہوتا ہے. پہلے مال بانٹ لیں جس میں مرنے والے کی مطلب جو ہے اولاد، بیوی، والدین، بہنیں جس کو شرعن حصہ پہنچتا ہو ان کو بھی دینے کی بات اس آیت کے ذریعے سے وضاحت آتی ہے. اس کے بعد اپنی خوشی سے جو شخص چاہے مرنے والے کی طرف سے خیرات کر لیں یا مل کر کریں تو صرف مطلب جو ہے بالغین مطلب جو ہے کریں اور نابالغ کی اجازت کا بھی اعتبار نہیں ہے. اور جو وارث غیر حاضر ہوں ان کے حصے میں اس کی اجازت کے بغیر بھی تصرف کرنا مطلب جو ہے صحیح نہیں ہے. یہ بھی ہمارے سامنے وضاحت کے ساتھ تفصیل سے آتا ہے. مسامعین اکرام اسی آیت کی تفصیل بیان کرتے ہوئے فقہا سے یہ بات بھی ہمارے سامنے آتی ہے کہ بعض جگہ میت کے غسل کے لیے نئے برتن خریدے جاتے ہیں پھر ان کو توڑ دیا جاتا ہے. اول تو نئے خریدنے کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ گھر کے موجود مطلب جو ہے برتنوں سے غسل دیا جا سکتا ہے. اگر خریدنے کی ضرورت پڑ جائے تو توڑنا جائز نہیں ہے. اول تو اس میں مال ضائع کرنا ہے اور پھر اس سے یتیموں کا اور غائب الوارث مطلب جو ہے لوگوں کا حق مطلب جو ہے وابستہ ہے. اس وجہ سے یہ کام کرنے کی بھی اجازت شریعت مطلب جو ہے اس آیت کی روح سے نہیں دیتی. فقہ کرام یہ بھی کہتے ہیں کہ ترکہ کی تقسیم سے پہلے ان میں سے مہمانوں کی خاطر تواضع کرنا اور صدقہ و خیرات کرنا کچھ بھی جائز نہیں ہے. اس طرح کے صدقہ و خیرات کرنے سے مردے کو کوئی ثواب تو نہیں پہنچتا بلکہ ثواب سمجھ کر دینا اور یہ بھی زیادہ سخت گناہ ہے. اس لیے موروث کے مرنے کے بعد اب یہ سب مال تمام وارثوں کا حق ہے اور ان میں یتیم بھی ہوتے ہیں. اس مشترکہ مال میں سے دینا ایسا ہی ہے جیسا کہ کسی کا مال چرا کر میت کے حق میں صدقہ کر دیا جانا ہے. سامعین اکرام پہلے مطلب جو ہے مال تقسیم کر دیا جائے اس کے بعد اگر وہ وارث اپنے مال میں سے اپنی مرضی سے میت کے حق میں صدقہ و خیرات کریں تو ان کو اختیار ہے کہ وہ کر سکتے ہیں. تقسیم سے پہلے بھی وارثوں سے اجازت لے کر مشترکہ ترکے میں سے مطلب جو ہے صدقہ و خیرات نہ کریں اس لیے کہ جو ان میں یتیم ہیں ان کی اجازت تو معتبر ہی نہیں اور جو بالغین ہیں یعنی غائب ہیں وہ بھی ضروری نہیں کہ خوش دلی سے اجازت دیں. ہو سکتا
सकता है कि वो लिहाज की वजह से इजाजत देने पर मजबूर हों और लोगों के तानों के खौफ से वो अपने मतलब जो है मुर्दे के हक में 2 पैसे तक खर्च न करने की मतलब जो है वो मतलब जो है नीयत हो। इस आर से बचने के लिए बादल न खास्ता मतलब जो है हामी भर ले। हालांकि शरीयत में सिर्फ वो माल हलाल है जबकि देने वाला तैयब खातिर से मतलब जो है दे रहा हो, जिसकी तफसील पहले है मतलब जो है आपको कल वाली क्लास में भी इसकी गुजर चुकी है। यहाँ एक बुजुर्ग का वाकया मतलब जो है हमें मतलब जो है सीरत की किताब में मिलता है, वो ये है कि जिससे मसला और ज्यादा हमें मतलब जो खुलकर समझने में आसानी होगी। वाकया ये है कि एक बुजुर्ग एक मुसलमान की अयादत के लिए तशरीफ ले गए। थोड़ी देर मरीज के पास बैठे थे और इसकी रूह पर वास कर गई। इस मौके पर ये चिराग मतलब जो है जल रहा था। उन्होंने फौरन मतलब जो है बुझा दिया और अपने पास से पैसे देकर तेल मंगवाया और रोशनी की। लोगों ने इसका सबब दरियाफ्त किया तो फरमाया कि जब तक ये शख्स जिंदा था ये चिराग इसकी मिल्कियत थी और इसकी रोशनी इस्तेमाल करना दुरुस्त था। अब ये इस दुनिया से रुखसत हो गया तो इसकी हर चीज में वारिसों का हक हो गया, लिहाजा सब वारिसों की इजाजत ही से हम ये चिराग इस्तेमाल कर सकते हैं और वो सब यहाँ मौजूद नहीं है, लिहाजा अपने पैसों से तेल मंगवा कर मैंने रोशनी की है। ये मतलब जो है वाकया हमें बताता है कि किस तरह से मतलब जो है वारिसों के माल की हिफाजत करनी है और किस तरह से मतलब जो है हमें मतलब जो है कोशिश करनी चाहिए कि वारिसेन का जो माल है उसमें तकसीम होने तक किसी भी तरीके से हम मतलब जो है उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। सामिन इकराम, इसमें मतलब जो है ये भी मतलब जो है बात आती है कि जो तकसीम से पहले यहाँ मतलब जो है देखने की ये भी मतलब जो है बताया गया कि बीवी का महर अदा किया गया है या नहीं किया गया है, इससे भी मतलब जो है मालूमात हासिल करनी चाहिए। अगर मतलब जो है बीवी का महर अदा न किया गया हो तो दूसरे खरीदारों की तरफ अव्वलन मतलब जो है कुल मतलब जो है माल से दीन मतलब जो है महर अदा कर दिया जाएगा। इसके बाद तिरका तकसीम होगा और महर लेने के बाद औरत अपनी मीरास का हिस्सा भी मीरास में हिस्सेदार होने की वजह से उसूल कर लेगी। और अगर मैयत का माल इतना है कि महर अदा करने के बाद कुछ नहीं बचता तो भी दूसरे मतलब जो है दयून की तरह सारा पूरा माल जो है दीन महर में औरत को दे दिया जाएगा और किसी वारिस का कुछ भी मतलब जो है उसे नहीं मिलेगा, इसलिए कि मतलब जो है मैयत की इतनी ही मतलब जो है पीछे छोड़ी जाने वाली मतलब मीरास थी और इस मीरास में इस मतलब जो है महर को अदा किया गया है, ये भी हमें नोट कर लेना चाहिए। इसके बाद आइए हम देखते हैं कि जिन लोगों को मीरास में हिस्सा नहीं मिलता वो कौन लोग हैं, ये भी हम जानना चाहिए, क्योंकि जो मीरास में जो हिस्सा पाने वाले हैं वो विरासत में लाजिमन मतलब जो है 5 मतलब जो है लोग हैं जिनको हर हाल में विरासत मतलब मिलती है। एक है शोहर, दूसरा है बाप, तीसरी है बीवी, चौथी है माँ और पांचवा है बेटी। ये मतलब जो है 5 मतलब जो है हिस्से हैं जिनको मतलब जो है लाजिमन तिरका नसीब होता है और तिरका मिलता है। और ये तकसीम जितनी भी मतलब जो है आयते करीमा के जरिए हमारे सामने आती है इसमें से हर एक को मीरास में हिस्सा मिलता है। अब वो कौन से मतलब जो है अशखास हैं, ये कौन से मतलब जो है लोग हैं जिनको मतलब जो है मीरास में हिस्सा नहीं मिलता, इस पर एक नजर मतलब जो है डाल लेना चाहिए। पहली मतलब जो है शक ये है कि अगर मीरास की तकसीम निस्बी मतलब जो है खराबत में रखी गई है लेकिन इसमें से बाज चीजें मुस्तस्ना है। अव्वल ये कि मौरूज और वारिस दो मुख्तलिफ यानी मतलब जो है मीरास लेने वाला और मतलब जो है मीरास मतलब जो है देने वाला वो दोनों मतलब जो है दीन वाले न हो, लिहाजा अगर मतलब जो है मुसलमान किसी काफिर का और काफिर किसी मुसलमान की विरासत नहीं पा सकता, हाँ इसमें से आपस में कोई भी निस्बी रिश्ता हो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया यानी मुसलमान काफिर का और काफिर मुसलमान का वारिस नहीं बन सकता। तो ये मतलब जो है शक लाजिम मतलब जो है बताई गई कि मतलब जो है अगर काफिर मतलब जो है कोई शख्स है तो बेटा अगर काफिर है कुफ्र में मुब्तला है तो वो अपनी बाप से मतलब जो है विरासत हासिल नहीं कर सकता। ये हुक्म इस सूरत से मतलब जो है मुतल्लक है कि
जब पैदाइश के बाद ही से कोई शख्स मुस्लिम या काफिर हो, लेकिन अगर कोई शख्स पहले मुसलमान था फिर मतलब जो है नाउज़ बिल्लाह इस्लाम से फिरकर मुर्तद हो गया हो, अगर ऐसा शख्स मर जाए या मकतूल हो जाए तो इसका वो माल जो इस्लाम के ज़माने में कसब किया था इसके मुसलमान वारिसों को मिलेगा, और जो इर्ताद के बाद मतलब जो है कमाया था वो बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा। और अगर औरत मतलब जो है मुर्तद हो गई तो इसका कुल तिरका खा मतलब जो है जमाना इस्लाम में हासिल हुआ हो या जमाना इर्ताद में, इस मुसलमान वारिसों को मिलेगा, लेकिन खुद मतलब जो है मुर्तद मतलब जो है मर्द हो या औरत, इसको किसी मतलब मुसलमान से विरासत मतलब जो है मिलेगी ना मतलब जो है किसी मुर्तद से। दूसरी मतलब जो है जो मिलने न मिलने की मतलब जो है वजह है वो है मतलब जो है कातिल की मीरास। अगर कोई शख्स ऐसे आदमी को कत्ल कर दे जिसके माल में इसको मीरास पहुंचती हो तो ये कातिल इस मतलब जो है शख्स को मीरास से महरूम मतलब जो है होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि यानी मतलब जो है कातिल वारिस नहीं होगा, अलबत्ता खता के बायस सूरतों से इसे मुस्तस्ना कर दिया जाएगा। नंबर तीसरा मतलब जो है जो जिनको मतलब जो है मीरास में से मुस्तस्ना मतलब जो है रखा जाएगा वो ये है कि अगर किसी शख्स ने अपनी कुछ औलाद छोड़ी और बेटे बीवी के पेट में भी एक बच्चा है और ये बच्चा भी वारिसों की फहरिस्त में आएगा, लेकिन चूंकि ये पता चलाना मुश्किल दुश्वार है कि पेट में लड़का है या लड़की या उससे ज्यादा बच्चे हैं, इसलिए बच्चा पैदा होने तक तकसीम मीरास को मुलतवी रखना मुनासिब समझा गया है फुक़हा कराम की नजर में। और अगर तकसीम करना जरूरी ही हो तो सरे दस्त एक लड़का या एक लड़की फर्ज करके दोनों के एतबार से दो सूरतें फर्ज की जाएंगी, और इन दोनों सूरतों में से जिस सूरत में भी विरसा को कम मिलता हो वो इसमें मतलब जो है तकसीम कर दिया जाएगा, और बाकी उस मतलब जो है हमल के फारिग होने के बाद ये मतलब जो है तय किया जाएगा। चौथी सूरत ये मतलब बताई गई कि किसी शख्स ने अपने बीवी को तलाक दे दी और तलाक रजी थी, फिर मतलब जो है तलाक से रुजू और इद्दत खत्म होने से पहले वो शख्स वफात कर गया तो ये औरत मीरास में हिस्सा न पाएगी, इसीलिए कि निकाह बाकी मतलब जो है इसका इसलिए कि निकाह बाकी है, इस वजह से वो मीरास में हिस्सा पाएगी। और अगर किसी शख्स ने मर्ज वफात में बीवी को तलाक दे दी, अगर चाहे तलाक है बाइन या मुअम्मक़ल लदा भी हो, और इद्दत के खत्म होने से पहले पहले अगर वो शख्स मर गया है तब भी वो औरत इसकी वारिस होगी, और औरत को विरासत बनाने की वजह से दो इद्दतों में से जो सबसे ज्यादा दराज हो इसको इख्तियार किया जाएगा, जिसकी मुख्तसर मतलब जो है तशरीह ये है कि इद्दत मतलब जो है तलाक 3 हैज है और इद्दत वफात 4 महीने 10 दिन है। इन दोनों में से जो इद्दत ज्यादा दिनों की हो इसको मतलब जो है इद्दत करार दिया जाएगा ताकि जहां तक मुमकिन हो औरत को हिस्सा मिल सके। और अगर किसी शख्स ने मर्ज वफात से पहले बायन मतलब जो है या मुकल्लदा मतलब जो है तलाक दी हो और इसके चंद दिन बाद औरत की इद्दत में वो फौत हो गया तो इस सूरत में इसको मीरास में से हिस्सा नहीं मिलेगा, अलबत्ता अगर तलाक रजी है तो वो वारिस होगी। ये एक और मसला सामने आता है कि अगर किसी औरत ने शोहर के मर्ज वफात में खुद से खुला ले लिया हो तो वारिस नहीं होगी, अगर चाहे इसका शोहर इसकी मतलब जो है इद्दत के दौरान में इंतकाल कर गया था। और एक मतलब जो है जो चीज है कि मतलब इसमें गुलाम के सिलसिले में भी मतलब जो है ये तफसीलात आती हैं कि गुलाम का वारिस कोई आजाद शख्स होना चाहिए, और ना गुलाम ही किसी आजाद शख्स का वारिस करार पा सकता है। गुलाम खा उनके मुकम्मल हो या नाकिस वो ना मतलब जो है वारिस होता है और ना मौरूस होता है, लेकिन बाज उलमा कराम ने मौक़र जिक्र मतलब जो है मुस्तस्ना ठहराया है, इनके नजदीक किसी हद तक वो आजाद हो चुका है, इसके मुताबिक वो वारिस और मौरूस होगा। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस गुलाम के मुतालिक जिसका कुछ हिस्सा आजाद हो चुका है उसकी तफसील बताते हुए मतलब बताया कि आजादी के बाद बकदर वो वारिस और मौरिस भी होगा। एक और मतलब जो है शक है जिसके
जिसके जरिए से विरासत में हिस्सा नहीं मिलता वो है ज़नाकारी, यानी ज़ना ज़दा अपने वालिद का वारिस नहीं करार पाएगा और न इसका बाप ही इसका वारिस होगा, अलबत्ता वो अपनी माँ का वारिस होगा और इसकी माँ इसकी वारिस होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औलाद साहबे बस्तर की है और जानी के लिए पत्थर है। और एक और शख्स है वो है लान, यानी मतलब जो है मियाँ बीवी ने अगर लान किया है। लान किसको कहते हैं? लान कहते हैं कि अगर कोई शख्स ने अपनी बीवी पर जनाकारी की तोहमत लगा दी और इस सूरत में वो इनकार पर है तो उन्हें मस्जिद में बुलाकर मतलब जो है ये हुक्म सादिर मतलब जो है किया गया कि वहां वो 4 मर्तबा वो मतलब जो है लानत करेंगे और फिर 5वीं मर्तबा मतलब जो है वो मतलब जो है कहेंगे कि जिसने भी ये किया है वो मतलब जो है उस पर अल्लाह की लानत हो। ये औरत के लिए भी है, मर्द के लिए भी है। जब ऐसा मामला हो जाता है तो उसके बाद दोनों को मतलब जो है जुदाई मतलब जो है करा दी जाती है। इसको लान कहा जाता है। तो अगर कोई शोहर और बीवी ने अगर लान किया है तो इस सूरत में भी बेटा बाप का और बाप अब इस बेटे का वारिस नहीं होगा। ये वो शक़े हैं जिसके जरिए से मुझे और आपको मतलब जो है तफसील बताई जाती है कि ये मतलब जो है लोग हैं जिनको विरासत में हिस्सा नहीं मिलता। सामईन इकराम, इन मालूमात के बाद अब हम आयत ने मतलब जो है सूरह निसा की आयत नंबर 7 से 13 का मतलब जो है तर्जुमा सुन लेते हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितने बेहतरीन अंदाज में सारी शकों को खोलकर हमारे सामने वजाहत के साथ इस मतलब जो है तकसीम मिरास को बयान कर दिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आयत नंबर 7 से 13 तक की आयत में यूं बयान करता है कि मर्दों के लिए उस माल में से हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा हो और औरतों के लिए भी उस माल में हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा हो, ख्वाह थोड़ा हो या बहुत, और ये हिस्सा अल्लाह की तरफ से मुकर्रर है। और जब मतलब जो है तकसीम के मौके पर कुंबे के लोग और मतलब जो है यतीम और मिस्कीन आए तो इस माल में से उनको भी दे दो और उनके लिए भले मानसों की सी बात करो। लोगों को इस बात का ख्याल करके डरना चाहिए कि अगर वो खुद अपने पीछे बेबस औलाद छोड़ते तो मरते वक्त इन्हें अपने बच्चों के हक में कैसे कुछ अंदेशे लाहक होते। बस चाहिए कि वो खुदा का खौफ करें और रास्ते की बात करें। जो लोग जुल्म के साथ यतीमों के माल खाते हैं और दर हकीकत वो अपने पेट आग से भरते हैं और वो जरूर जहन्नम की भड़कती हुई आग में झोंके जाएंगे। तुम्हारी औलाद के बारे में अल्लाह तुम्हें हिदायत करता है कि मर्द का हिस्सा 2 औरतों के बराबर है। अगर मैयत के वारिस 2 से जायद लड़कियां हो तो इन्हें तिरके का 2/3 दिया जाएगा और अगर एक लड़की हो वारिस हो तो आधा तिरका इसको मिलेगा। अगर मैयत साहब औलाद हो तो इसके वालिदैन में से हर एक को तिरके का 6ठा हिस्सा मिलना चाहिए और अगर वो साहब औलाद न हो तो वालिदैन ही इसके वारिस न हो तो माँ को तीसरा हिस्सा दिया जाएगा और अगर मैयत के भाई बहन भी हो तो माँ 6ठे हिस्से की हकदार होगी। ये सब हिस्से उस वक्त निकाले जाएंगे जबकि वसीयत जो मैयत ने की हो पूरी कर दी जाए और कर्ज जो इस पर हो वो अदा कर दिया जाए। तुम नहीं जानते कि तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारी औलाद में से कौन बिल्लिहाज नफाए तुमसे करीब तर है। ये हिस्से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकर्रर कर दिए हैं और अल्लाह यकीनन सब हकीकतों से वाकिफ है और सारी मसलिहतों का जानने वाला है। और तुम्हारी बीवियों ने जो कुछ छोड़ा हो इसका आधा हिस्सा तुम्हें मिलेगा और अगर वो बे औलाद हो वरना मतलब जो है औलाद होने की सूरत में तिरके का 1/4 हिस्सा तुम्हारा है जबकि वसीयत जो उन्होंने की हो पूरी कर दी जाए और खर्च जो उन्होंने छोड़ा हो अदा कर दिया जाए और वो तुम्हारे तिरके में से चौथाई की हकदार होंगी अगर तुम बे औलाद हो वरना साहब औलाद होने की सूरत में उनका हिस्सा 8वां होगा बाद इसके कि जो वसीयत तुमने की हो वो पूरी कर दी जाए और जो खर्च तुमने छोड़ा हो उसे अदा कर दिया जाए। और अगर वो मर्द या औरत जिसकी मीरास तकसीम तलब है बे औलाद भी हो और इसके माँ बाप भी जिंदा न हो मगर इनका एक भाई या एक बहन मौजूद हो तो भाई और बहन हर एक को 6ठा हिस्सा मिलेगा और भाई बहन एक से ज्यादा हो तो कुल तिरके का 1/3 में वो सब शरीक होंगे जबकि वसीयत जो की गई है वो पूरी कर दी जाए और कर्ज जो मैयत ने छोड़ा हो उसे अदा कर दिया जाए बशर्ते कि वो जरर रसा न हो। ये हुक्म है अल्लाह की तरफ से और अल्लाह दाना और बीना और नरम को है। ये अल्लाह की मुकर्रर की भी हदें हैं। जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा उसे अल्लाह ऐसी बागों में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें बहती हैं और ये सब बागों में वो हमेशा रहेंगे और
یہی بڑی کامیابی ہے۔ سامعین اکرام، یہ ہے مطلب جو ہے آیت نمبر 7 سے لے کر آیت نمبر 13 تک کا مطلب جو ہے ترجمہ، جو آپ کے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ پیش کیا گیا ہے۔ ان مطلب جو ہے آیات کریمہ کے اندر ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے اللہ رب العالمین نے ہر شخص کو کھول کھول کر بڑی تفصیل کے ساتھ ہمارے سامنے مطلب جو ہے بات کو واضح کیا ہے۔ یہاں مطلب جو ہے پہلی شق کو دیکھیں، جہاں آیت نمبر 7 میں کہا گیا کہ اللہ کی مقرر کی بھی آیت نمبر 7 کی طرف چلیں تو مردوں کے لیے ان کا حصہ ہے، اور ماں باپ اور رشتہ داروں نے جو چھوڑا ہو، اور عورتوں کے لیے بھی اس مال میں سے حصہ ہے جو ماں باپ اور ان کے رشتہ داروں نے چھوڑا ہو، خواہ تھوڑا ہو یا بہت ہو، وہ بہت ہے، یہ حصہ اللہ کی طرف سے مقرر ہے۔ سامعین اکرام، یہ آیت میں واضح طور پر 5 قانون مطلب جو ہے حکم مطلب جو ہے کے طور پر دیے گئے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ میراث صرف مردوں ہی کا حصہ نہیں ہے بلکہ عورتوں کا بھی اس میں حصہ ہے۔ دوسرے یہ ہے کہ میراث بہرحال تقسیم ہونی چاہیے، خواہ وہ کتنی ہی کم ہو، حتیٰ کہ اگر مرنے والے نے 1 گز کپڑا چھوڑا ہے اور 10 وارث ہیں تو اسے بھی 10 حصوں میں تقسیم ہونا چاہیے۔ یہ اور بات ہے کہ ایک وارث دوسرے وارث سے اس کا حصہ خرید لے۔ تیسری اس آیت کے ذریعے سے یہ قانون بھی بتایا گیا، یہ حکم بھی مطلب جو ہے بتایا گیا کہ وارث کا قانون ہر حکم کے ہر قسم کے اموال و املاک پر جاری ہوگا، خواہ وہ منقولہ ہوں یا غیر منقولہ ہوں، یعنی زرعی ہوں یا صنعتی ہوں یا کسی اور صنف مال میں شمار ہوتے ہوں۔ چوتھا قانون یہ بتایا گیا کہ میراث کا حق اس وقت تک پیدا ہوتا ہے جب موروث فی مال مطلب جو ہے چھوڑ مرا ہو۔ اور پانچواں مطلب جو ہے چیز بتائی گئی کہ اس سے فائدہ بھی نکلتا ہے کہ قریب تر مطلب جو ہے رشتہ داروں کی موجودگی میں بعید تک رشتہ داروں پر مطلب جو ہے یہ رشتہ دار میراث نہیں پا سکتے، اس لیے اس میں مطلب جو ہے وضاحت کے ساتھ اس میں تفصیل بتائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ بھی مطلب جو ہے ان آیتوں میں مطلب جو ہے جو وضاحت کے ساتھ آیت نمبر 8 میں بتایا گیا کہ جب تقسیم کے موقع پر کنبے کے لوگ اور یتیم اور مسکین آئیں تو اس مال میں سے ان کو بھی دے دو اور ان کے ساتھ بھلے مانسوں کی بات کرو، یعنی تقسیم کے مطلب حصے بتائے گئے، ساتھ ساتھ میں مطلب یہ بھی بتایا گیا کہ جو لوگ مطلب جو ہے کنبے کے یتیم مسکین ہیں، جو مطلب جو ہے حصے دار نہیں ہیں، وہ اگر آ جائیں تو اس صورت میں کیا رویہ اپنانا چاہیے، وہ بھی تفصیلات اس آیت کے ذریعے سے ہمارے سامنے آتی ہیں۔ یعنی میت کے رشتہ داروں میں سے کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کو ضابطہ شرع کے ماتحت ان کی میراث میں سے حصہ ان کو نہیں ملتا، لیکن یہ ظاہر ہے کہ فرائض کی تفصیلات کا علم ہر شخص کو نہیں ہوتا۔ عام طور پر ہر رشتہ دار خواہش مند ہوتا ہے کہ اس کو بھی میراث میں سے حصہ ملے، اسی لیے وہ رشتہ دار جو شرعی ضابطہ میراث کے تحت مطلب جو ہے محروم قرار دیے جاتے ہیں، تقسیم میراث کے وقت ان کا دل افسردہ اور رنجیدہ ہو سکتا ہے، خصوصاً جبکہ تقسیم میراث کے وقت وہ موجود بھی ہوں، اور بالخصوص جب ان میں سے کچھ یتیم اور مسکین اور حاجت مند بھی ہوں۔ ایسی صورت میں جبکہ وہ دوسرے رشتہ دار اپنا اپنا حصہ لیے جا رہے ہوں اور یہ کھڑے دیکھ رہے ہوں تو ان کی حسرت و یاس اور دل شکنی کا اندازہ مطلب جو ہے ہو سکتا ہے کہ لوگ مطلب جو ہے دیکھتے رہ جائیں اور جس میں ان کی ایک کیفیت گزر رہی ہے وہ محسوس نہ کر سکیں۔ اب قرآن کے نظام کی خوش اسلوبی کو محسوس کیجئے کہ اللہ رب العالمین نے ایک طرف تو خود قرآن ہی کا بتلایا ہوا جو عادلانہ مطلب ضابطہ ہے وہ مطلب بتایا گیا کہ اقرب کے مقابلے میں ابعد یعنی جو قریب ہیں وہ مطلب حصے دار ہیں اور جو دور ہیں وہ ان کو محروم کر دیا گیا۔ دوسری طرف محروم ہونے والے مطلب جو ہے دور مطلب جو ہے رشتہ داروں کی حسرت اور دل شکنی کو بھی گوارا اسلام پسند نہیں کرتا، اس لیے ایک مستقل آیت میں یہ آیت اللہ رب العالمین نے واضح آیت نمبر 8 میں بتا دیا، یعنی جو دور کے رشتہ دار اور یتیم مسکین میراث میں حصہ پانے سے محروم ہو رہے ہیں، اگر وہ تقسیم میراث کے وقت موجود ہوں تو میراث پانے والا کا اخلاقی فرض یہ ہے کہ اس مال میں سے با اختیار خود مطلب جو ہے کچھ حصہ ان کو بھی دے دے، جو ان کے لیے ایک قسم کا صدقہ ہے اور معجب ثواب بھی ہے۔ اور ایسے وقت میں جب ایک مال بغیر کسی مطلب جو ہے صحیح و عمل کے محض خدا کے دین سے انہیں مل رہا ہے تو صدقہ و خیرات فی سبیل اللہ کا خود بھی مطلب جو ہے دائیا میں ہونا مطلب جو ہے یعنی کھلے دل کے ساتھ دینا ان کے اندر مطلب جو ہے یہ چیز پیدا ہونا چاہیے، جیسا کہ ان کی ایک مطلب جو ہے نظیر دوسری آیت میں بھی ہمیں مطلب جو ہے ملتی ہے، یعنی اپنے باپ کا مطلب جو ہے جو آگے مطلب جو ہے بتایا گیا کہ تم محسوس کرو کہ لوگ اس بات کا خیال کر کے ڈرنا چاہیے کہ اگر وہ خود اپنے پیچھے بے بس اولاد چھوڑ جائے برتے تو اس وقت انہیں اپنے بچوں
کے حق میں کیسے کیسے اندیشے ہو سکتے تھے. بس چاہیے کہ وہ خدا کا خوف کریں اور راستی کی بات کریں اور ظلم نہ کریں والی جو آیت ہمارے سامنے آتی ہے اس میں مطلب جو ہے بتایا گیا کہ میراث کی تقسیم کے وقت اگر کچھ مطلب جو ہے دور کے رشتہ دار یتیم مسکین وغیرہ جمع ہو جائیں جن کا کوئی حصہ ضابطہ شرعی سے اس میراث میں نہیں ہے تو ان کے جمع ہو جانے سے تم مطلب جو ہے تنگ دل نہ ہو جاؤ بلکہ جو مال اللہ رب العالمین نے تمہیں بلا محنت عطا فرمایا ہے اس میں سے بطور شکرانہ کچھ عطا کر دو. اور غنیمت جانو کہ خرچ کا ایک اچھا موقع مطلب جو ہے مل رہا ہے. اس موقع پر ان لوگوں کو کچھ نہ کچھ دے دینے سے اس دور کے رشتہ داروں کی دل شکنی اور حسرت کا ازالہ ہو جائے گا اور اس میں مرنے والے کا محروم الوارث مطلب جو ہے پوتا بھی آ جائے گا اور ان کے چچا اور پھپھواؤں کو بھی مطلب جو ہے چاہیے کہ ان کو اپنے اپنے حصے بخوشی کچھ دے دیں. سامعین کرام آخر مطلب جو ہے اللہ رب العالمین نے جو آخری مطلب اس آیت کے ذریعے سے جو ہمارے سامنے بات لے آئی اگر یہ لوگ اس طرح تھوڑا سا دینے پر بھی راضی نہ ہو بلکہ دوسروں کے مطلب جو ہے برابر حصے کا مطالبہ کرنے لگ جائیں تو چونکہ ان کا یہ مطالبہ قانون کے مطلب جو ہے شرح کے خلاف ہے تو غیر منصفانہ ہی صحیح اس لیے ان کا مطالبہ پورا کرنے کی تو گنجائش نہیں ہے لیکن اس پر بھی ان کو کوئی ایسی بات نہیں کہی جائے جس سے ان کی دل شکنی ہو بلکہ مطلب جو ہے معقول طور پر ان کو سمجھا دیا جائے. اور ایک بات یہ بھی معلوم کر لینا ضروری ہے کہ ان لوگوں کو تبرعن مطلب جو ہے جو دیا جاتا ہے مجموعی حال میں سے نہیں دیا جائے گا بلکہ بالغین یعنی ورثہ میں سے جو حاضر ہیں جن کو ورثہ ملا ہوا ہے وہ اپنے حصے میں سے کچھ مطلب جو ہے کچھ روپیہ پیسہ چیزوں کو نکال کر اس نابالغ اور غائب مطلب جو ہے حصے میں سے ان کو دیا جائے گا. البتہ مطلب جو ہے ورثہ میں سے کوئی اگر نابالغ ہے اور غائب ہے تو اس میں سے مطلب جو ہے حصے میں سے دینا درست نہیں ہے. ائمہ کرام مطلب جو ہے اس آیت کے ذریعے سے فتویٰ ہمارے سامنے لے کر آتے ہیں. اسی وجہ سے مطلب جو ہے اس میں کہا گیا کہ مسلمانوں کو خطاب عام مطلب جو ہے کرتے ہوئے حکم دیا گیا کہ اس کا اہتمام پوری طرح سے اچھی طریقے سے کرنا چاہیے. مرنے والوں کا ترکہ اس کی اولاد کو پورا مطلب جو ہے پہنچ جانا چاہیے اور ہر ایسے مطلب جو ہے طریقے سے پرہیز کریں جس میں اولاد کے حصے پر کوئی ناگوار اثر پڑتا ہو. ان کے عموم میں یہ بھی داخل ہے کہ ہم مطلب جو ہے کسی مسلمان کو کوئی ایسی وصیت یا تصرف کرتے ہوئے دیکھیں جس سے ان کی اولاد یا دوسرے وارثوں کو نقصان پہنچ جانے کا خطرہ ہے تو ہمیں لازم ہے کہ ان کو ایسی وصیت ایسے تصرف سے روکنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو اپنا پورا مال دیا یا آدھا مال صدقہ کرنے سے روک دیا اور صرف ایک تہائی مال کو صدقہ کرنے کی اجازت دی. یہ مطلب جو ہے واقعہ بتاتا ہے کہ ہمیں بھی یہی رویہ اپنانا چاہیے کیونکہ پورا مال یا آدھا مال صدقہ کر دیا جاتا تو وارثوں کو مطلب جو ہے حصہ کم یا ختم ہو جاتا تھا. نیز مطلب جو ہے اس عمل سے یہ بھی مطلب بات آتی ہے کہ یتیم بچوں کے اولیاء اور ان کے مطلب جو ہے جو مال کی حفاظت یا پھر بالغ ہونے کے بعد ان کو پورا دینے کا بڑا اہتمام کرنا چاہیے. اس میں ادنا کوتاہی کو بھی راہ نہ دینا چاہیے کیونکہ دوسروں کے یتیم بچوں کے حالات کو اپنے بچوں اور اپنی مطلب محبت کے ساتھ موازنہ نہ کر کے دیکھیں اور اگر چاہتے ہیں کہ ان کے بعد ان کی اولاد کے ساتھ لوگ اچھا معاملہ کریں اور وہ پریشان نہ ہو کوئی ان پر ظلم نہ کرے تو ان کو چاہیے کہ دوسرے کی اولاد یا تامہ کے ساتھ بھی یہی معاملہ کریں جو ان آیات کریمہ کے ذریعے سے یہ تفصیلات ہمیں مطلب جو ہے بتائی جاتی ہیں. سامعین کرام جو مطلب جو ہے انتقال کر گیا ہے اگر اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور اگر وہ بالغ بھی نہیں ہے اور سمجھ بھی نہیں رکھتے تو وہ یتیم مطلب جو ہے مسکین لوگ ہیں تو ایسے لوگوں کے شک میں بھی یہ آیت کریمہ جو آیت نمبر 10 کے ساتھ مطلب جو ہے ہمیں مطلب جو ہے بعض وضاحت کے ساتھ ہی ملتی ہے کہ یتیموں کے مال میں ناجائز تصرف کرنے والوں کے لیے وعید بھی اس میں دی گئی ہے. جو شخص ناجائز طریقے پر یتیم کا مال کھاتا ہے وہ اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر دیتا ہے. یہ آیت یتیم کے مال کو مطلب جو ہے جہنم کی آگ قرار دیا ہے. بہت سے مفسرین نے اس کو مطلب جو ہے تشبیہ مطلب جو ہے یہ مطلب جو ہے بتائی یعنی یتیموں کا مال ناحق کھانا ایسا ہے کہ جیسے کوئی پیٹ میں آگ بھرے کیونکہ اس کا انجام بلا آخر قیامت میں ایسا ہی ہونے
ماننے والا ہے، مگر اہل تحقیقین کا مطلب جو ہے قول یہ ہے کہ آیت میں کوئی مجاز اور کنایہ نہیں ہے، بلکہ جو مطلب جو ہے مال یتیم کا ناجائز طریقے سے کھایا جاتا ہے وہ حقیقت میں آگ ہی ہے، اگرچہ اس وقت اس کی صورت میں آگ معلوم نہ ہوتی ہو، جیسے کوئی شخص دیا سلائی مطلب جو ہے لے کر اس کو کھائے۔ سامعین اکرام، یہاں مطلب جو ہے اس مثال کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے واضح طور پر ہمارے سامنے بات لے آئی کہ یتیموں کے مال مطلب جو ہے کھانے سے پرہیز کیا جائے۔ بعض روایات میں ہے کہ یتیم کا مال ناحق کھانے والا قیامت کے روز اس حالت میں اٹھایا جائے گا کہ پیٹ کے اندر سے آگ کی لپیٹیں آئیں گی اور اس کے منہ، ناک اور کانوں اور آنکھوں سے نکل رہی ہوں گی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک قوم قیامت کے روز اس طرح اٹھائی جائے گی کہ اس کے منہ آگ سے بھڑک رہے ہوں گے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم نے قرآن مجید میں نہیں پڑھا الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما، یعنی مطلب جو ہے جو یتیموں کا مال ناحق ظلم سے کھاتے ہیں۔ آیت کے مضمون کا خلاصہ بھی یہی ہے کہ یتیم کا مال جو ناحق کھایا جاتا ہے وہ در حقیقت جہنم کی آگ ہوگی، گویا اس وقت تک اس کا آگ ہونا محسوس نہ ہو، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں شدید احتیاط کے ساتھ واضح ہدایات دی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم کو خاص طور پر دو ضعیفوں کے مال سے بچنے کی تنبیہ کرتا ہوں، ایک عورت سے کے بچنے کی تنبیہ کرتا ہوں، اور ایک مطلب جو ہے مال سے بچنے کی تنبیہ کرتا ہوں، اور دوسرا ایک عورت اور دوسرے ہے یتیم کے مال سے، یعنی تین تمہیں بار بار مطلب جو ہے جو تلقین کرتا ہوں کہ دو ضعیفوں کے مال سے بچنے کی مطلب جو ہے کوشش کرو، ایک ہے عورت کے اور دوسرے ہے یتیم کے۔ سامعین اکرام، یہ وہ احکامات ہیں جس کے ذریعے سے ہمارے سامنے پوری وضاحت کے ساتھ مطلب جو ہے بات مطلب جو ہے واضح ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد اس میں جو حصے بتائے گئے ہیں وہ تفصیل کے ساتھ قرآن مجید کے اندر مجھے اور آپ کو میسر آتے ہیں۔ اس میں جو حصے بتائے گئے، اس میں اولاد کو یعنی لڑکے کو مطلب جو ہے دو حصے یعنی آدھا مال، اور مطلب جو ہے لڑکی کو مطلب جو ہے 1/4 حصہ مطلب جو ہے دیا جانے کی مطلب جو ہے بات آئی ہے۔ اگر دو ہے تو اس میں تفصیلات آئی کہ اس میں سے مطلب جو ہے آدھے میں سے آدھا آدھا مطلب جو ہے ملے گا، اور مطلب جو ہے لڑکے کو پورا ملے گا۔ اس کی حکمتوں میں بھی ہم نے مطلب جو ہے تفصیل سے مطلب جو ہے کل والی کلاس میں اس کی حکمت کو ہم نے دیکھا تھا، کیونکہ اس میں ان کو ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں نان نفقے کی، اور مطلب جو ہے عورتوں کو اس میں مطلب جو ہے میسر نہیں آتا۔ ایک اور مطلب جو ہے مسئلے کے سلسلے میں جائے، اگر اولاد مطلب جو ہے قنصا میں مطلب جو ہے شمار ہو، یعنی مطلب جو ہے جسے مطلب جو ہے مخنث کہتے ہیں، یعنی وہ لڑکا بھی نہیں ہے لڑکی بھی نہیں ہے، ایسی اولاد مطلب جو ہے کسی کی مطلب جو ہے ہو تو ایسے اس میں مطلب جو ہے ترکے کا کیا حال ہوگا۔ ایسے سلسلے میں بعض حالتوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے ایسے نمونے بھی انسانی تخلیق میں دیکھے گئے ہیں کہ ایک ہی شخص میں مرد اور عورت دونوں کے اعضاء موجود ہوتے ہیں، اور اسے مرد یا عورت کسی صنف میں شامل کرنا دشوار ہوتا ہے، ایسے شخص کو خنسا کہتے ہیں۔ اگر کسی کے وارث میں خنسا ہو تو ان کے مطلب جو ہے حصے کو عام مطلب جو ہے اصول یہ ہے کہ اگر اسے مرد فرض کرنے میں کم حصہ مطلب ملتا ہو تو مرد قرار دیا جائے گا، اور اگر عورت مطلب جو ہے فرض کرنے میں کم حصہ ملتا ہو تو اسے عورت قرار دیا جائے گا۔ اسی پر مطلب جو ہے علماء کرام فتویٰ دیتے ہیں، لیکن مطلب جو ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک، جس کی تائید ابن عباس رضی اللہ عنہ بھی کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ خنسا کے بارے میں اگر جھگڑا ہو کہ وہ اپنے آپ کو مرد کہتا ہے اور دیگر ورثہ اس کو عورت کہیں، یا اس کا برعکس ہو، تو کہ کسی کا قول ثابت نہ ہو سکے گا، تو اس وقت مرد کے حصے کا نصف اور عورت کے حصے کا نصف دونوں جوڑ کر خنسا کو دینا چاہیے۔ یہ بھی مطلب جو ہے تفصیلات ملتی ہیں۔ بقیہ رہ گئے مطلب جو ہے اس میں پورے مطلب جو ہے 11 سے لے کر مطلب جو ہے 13 تک کے حصوں کے اندر، کیونکہ ماں کو مطلب جو ہے کتنا حصہ ملے گا، باپ کو کتنا حصہ ملے گا، اولاد کو کتنا حصہ ملے گا، بہن بھائیوں کو کتنا حصہ ملے گا، اور پھر مطلب جو ہے بقیہ مطلب جو ہے جات ہے یعنی چچا وغیرہ یا دادا دادی وغیرہ کے جو حصے ہیں، یہ ایک ایسا علم ہے جو مطلب جو ہے جس وقت جس کو جیسی ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ بیٹھ کر مطلب جو ہے فقہ کرام کے ذریعے سے ہم اس کو معلوم کرنا چاہیے۔ مگر حقیقتاً جس بات کی طرف یہاں پہ اشارہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ وراثت
बहरहाल तकसीम होनी है, और शरी एतबार से जो अहकामात मतलब जो है इन मतलब आयात के ज़रिए से दिए गए हैं उसी हिसाब से इसकी तकसीम होगी। इसमें कोई रद्द बदल की गुंजाइश नहीं है। जो रद्द बदल करेगा दरअसल वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात से मतलब रूहगर्दानी करेगा और इसकी पकड़ हो जाएगी। यहाँ मतलब जो है वजाहत के साथ हमारे सामने बात मतलब जो है की गई कि जो हिस्से बयान किए गए हैं इसी के मुताबिक इसमें फैसला मतलब जो है हम करेंगे और इसी की तरफ हम रुजू करेंगे। ये मतलब जो है आयत करीमा मुझे और आपको ये भी बतलाती हैं कि सबसे पहले मतलब जो है मैयत का इंतकाल हो जाए तो हम मतलब जो है उसके मतलब जो है कफन दफन का इंतजाम हम मतलब करना चाहिए। अगर नहीं हम कर पा रहे हैं तो उस सूरत में से विरसा में का जो छोड़ा गया माल है उसमें से कफन दफन का इंतजाम किया जाएगा। नंबर दूसरा ये है कि उसके बाद जो माल है उसमें से कर्जदारों को बुलाकर कर्ज की तकसीम मतलब जो है मुकम्मल कर दी जाएगी। नंबर तीसरा ये है कि वसीयत जो की गई है जो इसमें बार बार 2-3 मरतबा मतलब जो है रिपीटेशन के साथ मतलब जो है हमारे सामने आया कि बाद इसके कि जो वसीयत तुमने की हो इसको पूरी कर दी जाए और जो कर्ज तुमने छोड़ा हो उसे अदा कर दिया जाए। ये मतलब जो है बार बार मतलब जो है हमारे सामने जो आया है वह हकीकत यही है कि कर्ज की अदायगी के बाद वसीयत की मतलब जो है तकमील भी ज़रूरी है। वसीयत अगर गैर मतलब जो है शरी हो तो उसे मतलब तकमील नहीं किया जाएगा, और अगर मतलब जो है वसीयत की गई है तो ओनली 1/3 मतलब जो है माल पर की जाएगी, और वारिसैन के सिलसिले में वो वसीयत कबूल नहीं होगी, बल्कि मतलब जो है वो दूसरे हकों में मतलब जो है इसकी कबूलियत होगी, और बाकी मतलब जो है जो माल होगा वो वारिसैन में तकसीम होगा। ये है वो अहकामात जो मुझे और आपको पैगाम देते हैं कि इस्लाम दीन इलाही ऐसा मतलब जो है कानून इलाही है जो हर शोबे में मेरी और आपकी रहनुमाई करता है और हर मामले में मुझे और आपको गाइड करता है। इसी लिहाज से इस्लाम को सामने रखते हुए इसके हर अहकामात पर पाबंदी करना और इसे मतलब अपनी ज़िंदगी में जारी करना हमारे लिए वो मतलब जो है हुक्म है जो इन आयात करीमा के ज़रिए से या कुरानी अहकामात के ज़रिए से मुझे और आपको दिया जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मुझे और आपको कबूल करने वाले, इसके आगे झुक जाने वाले और मतलब जो है इसके मुताबिक फ़ैसला करने वाले हमें बनाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।